मुझे खाला से कोई शिकायत नहीं है। मुझे ममाने की इस हरकत पर बहुत अफसोस हुआ है। उन्हें शर्म नहीं आई? इट्स ओके आदि, मेरे पे उनका यही एहसान काफी है कि मैं जिंदा हूँ। नहीं तो मेरी माँ की दुश्मनी में शायद वो मुझे मरने देती। जाहिर सी बात है, जिस काम के लिए उन्होंने सारी जिंदगी मेहनत की है उसका हक तो वसूल करना ही था ना। मुझे मर जाना चाहिए, मुझे मर जाना चाहिए। मेरे जैसा बाप जो अपनी बच्चियों की हिफाजत ना कर सका, उसको जीने का कोई हक नहीं। मैं क्यों इतना बुज़दिल था? मेरे जैसा बाप जो अपनी बच्चियों की हिफाजत ना कर सका। मैं अपनी दोनों बच्चियों को आलिया की खुदगर्जी से ना बचा सका। मेरी और ज़ारा मुझे माफ कर देना। आज तुम ये फैसला पहले ले ली थी तो तुम्हें इतने दुख नहीं दिखने पड़ता। यहाँ तो गई हूँ, लेकिन किसी रिश्ते पे एतमाद नहीं रहा। मुनीर, तुम एक मर्द होकर बुज़दिल निकले। हेलो, हाँ बोलो मेरू। उसको जीने का कोई हक नहीं। मेरू पता नहीं क्या हुआ तुम्हारे पापा। मेरू मुझे क्यों कॉल कर रही है? अब कौन सी नई चाल सूझी उसको? जिस काम के लिए उन्होंने सारी जिंदगी मेहनत की है उसका हक तो वसूल करना ही था ना। कहाँ? क्या? कौन सा हॉस्पिटल? हाँ मैं आ रहा हूँ, मैं भी आ रहा हूँ। आलिया ने जिस तरह खुद गर्जी दिखाई है अपनी लालच को तस्कीन पहुंचाने की खातिर, आलिया ने सभी के दिल तोड़ के रख दिए हैं। और ख़ास कर जो दिल को ठेस पहुंची है वो है मुनीर साहब के दिल को। मुनीर साहब को आलिया की लालच देखकर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है और वो शर्मिंदगी से पानी पानी हुए जाते हैं। उनको यकीन नहीं आता कि आखिरकार कोई इतना हिरस ज़दा और इतना लालची कैसे हो सकता है और अपनी सगी भांजी के साथ इस किस्म का रवैया और सलूक कैसे कर सकता है। जबकि ज़ारा की अगर बात की जाए तो ज़ारा को ज़रा सा भी दुख नहीं है, ज़रा सी भी तकलीफ़ नहीं है। ज़ारा ने जैसे ही अपनी खाला की मुंह से वो बातें सुन ली जो उसकी खाला मुनीर साहब से कर रही थी, और उसने इस बात का एतराफ़ अपनी ज़ुबान से कर लिया है कि वो अरूसा की नफ़रत में ज़ारा को पाल रही थी और दिल से दूर रखकर उसको तस्कीन मिल रही थी। तो अब ज़ारा को वो पहली रात जो थी वो ज़ारा की बहुत सख्त और मुश्किल गुजरी थी, लेकिन अब ज़ारा के दिल को करार आ गया है और उसे यकीन हो चला है कि दुनिया में कोई भी रिश्ता सच्चा और मुखलिस नहीं होता। ज़ारा को तो जैसे रिश्तों पर से एतबार ही उठ गया है। ज़ारा ने अपने अब्बू को बुलाकर इस घर में और अपनी जायदाद के जो कागजात हैं वो आलिया बेगम को देने की कोशिश की और आलिया बेगम को सब घर वालों के सामने एक मरतबा फिर आजमाइश में डाल दिया। तो आलिया बेगम की जो हिरस और लालच थी वो सब घर वालों पर आया हो गई और जाते जाते जो आदिल साहब 1 करोड़ रुपए का चेक देकर गए हैं आलिया को, तो आलिया वो चेक कबूल कर लेती है और बहुत ज़्यादा खुश होती है और खुशी में इतराती फिरती है। मगर मुनीर साहब जो हैं वो बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होते हैं आदिल से भी और अपनी बेटी ज़ारा से भी, क्योंकि उनको लगता है कि ज़ारा के साथ बहुत बुरा और बहुत गलत किया है आलिया ने। ज़ारा अपने बाबा आदिल के साथ तो उनके घर जा चुकी है और ज़ारा जो है खुश है भी और नहीं भी, मगर आदिल साहब बहुत ज़्यादा खुश हैं। उनकी तो खुशी की इंतहा ही नहीं है, क्योंकि उनकी बरसों की जो ख्वाहिश थी वो पूरी हो गई। आज उनकी अपनी बेटी अपनी मर्ज़ी से उनके पास हमेशा हमेशा के लिए रहने आ गई और उसके दिल में जो उसकी खाला ने जहर घोल रखा था और जिस किस्म की तरबियत की थी और जो आंखों पर पट्टी बांध रखी थी आदिल की नफ़रत की, तो वो पट्टी खुल चुकी है और ज़ारा को अब सारी बातें रियलाइज़ हो चुकी हैं कि उसका बाबा जो है उसका दुश्मन नहीं है, उसका ही मुखलिस है और उसका बाप है। और उसकी जो खाला उसकी मुखलिस बनी फिरती थी, असल में दुश्मन तो वो ही निकली, वो तो आस्तीन का सांप निकली। वो पैसों की पुजारन थी और पैसों के लिए ही जो इतना कुछ तांग झांक कर रही थी और आखिरकार पैसे उसको मिल गए तो उसको करार आ गए। लेकिन यहाँ पर जब हादी के साथ ज़ारा फ़ोन पर बात करती है तो हादी भी उसको
کو یہی کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آتا کہ تمہاری خالہ اس قسم کی ہرسی اور لالچی عورت تھی۔ تو زارا اس کو چپ کراتے ہوئے یہ کہتی ہے کہ مجھے خالہ سے کوئی گلہ نہیں، خالہ نے جس مقصد کے لیے مجھے پالا تھا ان کا وہ مقصد تو پورا ہو ہی گیا، اگر ان کو پیسوں کی طلب تھی تو پیسے ان کو مل گئے ہیں، لیکن ہاں میں اس گھر میں آ گئی ہوں اور مگر یہ بات میں تم سے شیئر ضرور کرنا چاہوں گی کہ میرا اب رشتوں پر سے اعتماد ہی اٹھ گیا ہے، مجھے کسی پر بھی یقین نہیں رہا، کیونکہ میرے ساتھ شروع سے لے کر اب تک اتنے دھوکے ہوتے رہے ہیں ان رشتوں کی وجہ سے، اور یہ وہی رشتے ہیں جن کے لیے میں ترستی رہی ہوں ساری زندگی۔ میرے پاس تو انگلی پر گنے چنے چند رشتے ہی تھے، ایک خالہ تھی اور ایک اس کی بیٹی تھی، میں نے تو اپنی ماں کو زندگی میں کبھی دیکھا ہی نہیں اور باپ سے مجھے ساری زندگی دور رکھا گیا، تو میں کیا جانوں کہ باپ کسے کہتے ہیں اور بھائی کیا ہوتا ہے یا رشتے کیا ہوتے ہیں۔ پوری دنیا میں میری کل کائنات تو میری ایک خالہ ہی تھی اور وہ بھی اتنی مکار نکلی کہ اب میرا زندگی میں رشتوں پر سے اعتماد ہی اٹھ گیا ہے۔ خیر، زارا کے جانے کے بعد جو منیر صاحب ہیں وہ بہت زیادہ افسردہ ہوتے ہیں اور اپنے آپ سے ہی شرمندہ ہوتے ہیں، اور وہ خود کلامی کرتے ہوئے اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ میں اپنی بیٹیوں کی پرورش صحیح سے نہ کر سکا، میں عالیہ کے شر سے ان کو محفوظ نہ رکھ سکا، اور عالیہ کی ہرس کی آگ میں نے اپنی دونوں بیٹیوں کو جھونک دیا ہے۔ آخرکار میری بیٹیاں میرے بارے میں کیا سوچتی ہوں گی؟ مجھے پہلے دن سے ہی عالیہ پر کنٹرول کر لینا چاہیے تھا۔ کیا میں اتنا کمزور مرد تھا کہ میں عالیہ سے ڈر کر رہ گیا، جبکہ عالیہ کو ڈرا کر رکھنا چاہیے تھا مجھے؟ وہ انہی باتوں کی کشمکش میں ہوتے ہیں اور سوچ میں ہوتے ہیں کہ ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، اور یہاں تک خراب ہو جاتی ہے کہ وہ ہاسپٹل تک پہنچ جاتے ہیں، اور ان کا تو اب زندگی سے دل ہی کھٹا ہو چکا ہے، وہ تو اپنے مرنے کی دعائیں کر رہے ہیں، اور ہو بھی سکتا ہے کہ آنے والے ایپیسوڈ میں جو ہے منیر صاحب ان کا انتقال ہو جائے اور وہ فوت ہو جائیں، اور یہ صدمہ جو ہے زارا کے لیے بہت بڑا ہوگا، کیونکہ زارا نے تو اپنے بابا کو بعد میں دیکھا ہے مگر بچپن سے ہی وہ اپنے خالو کو ہی اپنا بابا سمجھتی ہے، اور کیونکہ اور خالو نے بھی اس کو بڑا مخلص طریقے سے پالا ہے اور باپ کی طرح ہی پیار دیا ہے، اور مہرو بھی بہت زیادہ اپنے بابا کے لیے اداس اور پریشان ہوگی، مگر مہرو اور عالیہ کی لالچ جو ہے وہ تو پھر بھی اپنے بابا کا غم بھلا پائیں گی، مگر زارا کے لیے بہت بڑا صدمہ ہونے والا ہے۔ جب منیر صاحب کی طبیعت خراب ہوگی تو عالیہ بیگم بھاگی ہوئی زارا مہرو کے پاس جائیں گی اور اسے کہیں گی کہ پتہ نہیں تمہارے بابا کو کیا ہو گیا ہے، چل کر دیکھو وہ زمین پر گرے پڑے ہوئے ہیں۔ تو مہرو جب جا کر دیکھے گی تو منیر صاحب کی طبیعت بہت خراب ہوگی، ان کو ہاسپٹل پہنچانا ضروری ہوگا، تو فوراً سے ان کو ہاسپٹل پہنچائیں گے، اور ہادی کو جب کال کر کے یہ بتانے کی کوشش کرے گی کہ بابا کی طبیعت خراب ہے، تو ہادی جب مہرو کا نمبر اپنی موبائل اسکرین پر دیکھے گا تو اس کو یہ لگے گا کہ شاید اب پھر سے کوئی نئی چال چل رہی ہے یہ مہرو، کیونکہ یہ ہمیشہ چالیں ہی چلتی آئی ہیں، لیکن جب مہرو کے منہ سے اس کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ماموں کی طبیعت خراب ہے اور وہ ہاسپٹل میں ہے، تو ہادی بہت زیادہ پریشان ہو کر سب سے پہلے بھاگا ہوا ہاسپٹل ہادی ہی پہنچے گا، اور جا کر جب دیکھے گا کہ ماموں کی طبیعت واقعی خراب ہے تو ہادی بھی بہت زیادہ افسردہ ہوگا، اور زارا کو انفارم بھی ہادی ہی کرے گا، اور جب زارا ہاسپٹل آئے گی تو وہ بھی بہت زیادہ پریشان ہوگی۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل مفاد پرست کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔